औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन, मैं हूं कामरान सलीम रिजवी आपकी खिदमत में सन ट्रांजिट के साथ ये हाजिर हैं। आज हम बात करेंगे सूरज और ज़ोहल का आपस में मिलना। ये ट्रांजिट आप तमाम ज़ोडिकल साइन में कौन सी तब्दीलियां लेकर आएगा और इस दौरान जो है कौन सी एहतियाती तदबीर आपको अपनानी चाहिए और कौन सी रेमेडीज ऐसी हैं जो आप कर लेते हैं तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। अब बेसिकली 7 मई को सन सेक्सटाइल होगा सैटर्न का, और इस ट्रांसिट के जो डायरेक्ट असरात होंगे वो तमाम ज़ोडिकल साइन के ऊपर पड़ेंगे। इस दौरान उनकी ज़िंदगी में बहुत उतार चढ़ाव आएगा बेसिकली। और उसके साथ साथ जैसे सन जो है वो एक फायर एलिमेंट है, बहुत तेज एनर्जीज रखता है, पॉजिटिव एनर्जी भी और नेगेटिविटी भी। और साथ में सैटर्न जो है वो भी बहुत सारी एनर्जीज का मालिक है, एक ऐसा मुअल्लिम है जो आपको ज़माने के नशेब व फराज से गुजारता है और इस दौरान रूनुमा होने वाली तब्दीलियां आपकी ज़िंदगी के ऊपर असरअंदाज होती हैं। आज हम बात करेंगे इनके इस ट्रांजिट के जो 7 मई को होगा, और इस दौरान ये आपके कौन सारी चीज़ें जो हैं उनके ऊपर असरअंदाज होगा। ये तकरीबन तमाम ज़ोडिकल साइन के ऊपर इसके असरात मुरतब होंगे और इसकी वजह से बहुत सारे लोगों की ज़िंदगी के अंदर, बहुत सारी लोगों की ज़िंदगी में निखार आएगा, तब्दीलियाँ रूनुमा होंगी और उनकी सोचने समझने की सलाहियतें हैं वो तब्दील होंगी। तो इससे पहले आगे बढ़ें तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकॉन के बटन को जरूर दबाएं ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। आगे बढ़ते हैं। अच्छा जी, इसके ऊपर देखें तो सबसे पहले 4 डिग्री के ऊपर इसका ये सेक्सटाइल हो रहा है सैटर्न और सन का। इस दौरान आप जो हैं आपकी कायदाना सलाहियतें जो हैं उनको खुलकर सामने आने का मौका मिलेगा। बहुत जिम्मेदारियां लेते नजर आएंगे आप, बहुत ज़्यादा जिम्मेदारियां लेने के साथ साथ आप अपनी कम्युनिटी में, अपने माशरे में पहचान हासिल करने में कामयाब होंगे। और हो सकता है यंगस्टर जो हैं उनका जो वर्कआउट है, उनका जो लाइफस्टाइल है, उसकी वजह से ख़ानदान में उनको कोई एक्स्ट्रा जिम्मेदारियां, एक्स्ट्रा बर्डन, ख़ास तौर पे उनके वालिद की जानिब से ये चीज़ें हो सकती है। शुरू में लोग सोच सकते हैं आप के मुतालिक, मगर ये एक महफूज रास्ता होगा, महफूज वे है, और इस दौरान आप अपने आप को हंगामा राई से बचाते हुए नजर आएंगे, हंगामा से दूर होते नजर आएंगे। और सैटर्न जो है ज़मीनी हक़ाइक़ सन आपके हक में करेगा, और साथ में सैटर्न जो है थोड़ा सा आपके अंदर शर्म होगी, थोड़ी सी तन्हाई में जाएंगे, सोच विचार बढ़ेगा, लेकिन जवानी में एक हैरत अंगेज मिजाज, खुश एहसास का मरकज लिए ये सेक्सटाइल आपकी जिंदगी के ऊपर असरअंदाज होगा। अच्छा जी, उसके बाद आपकी जो कदामत पसंदाना इक़्तिदार है वो मजीद जो है वो मजबूत होगा, और आप अपने खानदानों के लिए बहुत ज़रूरी फैसले करते नजर आएंगे। आप कुछ संजीदा भी होंगे, गैर ज़रूरी चीज़ें आप अपनी लाइफ से आउट करते नजर आएंगे। अकेले काम करना भी पसंद कर सकते हैं और सब्र और इस्तकामत के साथ आगे बढ़ेंगे। यानी कि कुछ चीज़ें हो रही होती हैं कि यार ये नहीं हो रही हैं तो अब क्या करें, ये रुकावटें आ रही हैं तो इनका कैसे मुकाबला करें। तो हो सकता है आप इन सारी चीज़ों से डट कर मुकाबला करें, सब्र से काम लें। अल्लाह कुरान में फरमाता है इन्नल्लाह मस्साबिरीन, में सब्र करने वालों के साथ हूँ। और ये सब्र करने का जो आपके अंदर अल्लाह ताला एनर्जीज डालेगा तो इसके बदौलत आपके अखलाकियात में भी इजाफा होगा, आपकी इज्जत में भी आपकी पहचान बढ़ेगी, और लोग महसूस करेंगे कि आपके ऊपर ट्रस्ट किया जाए, आपके साथ मिलकर काम किया जाए, या फिर आपके को साथ कोई तंजीम साजी की महारत का सिस्टम लगाया जाए। ये ट्रांजिट बहुत सारी पॉजिटिव एनर्जी लेकर आ जाएगा। अच्छा जी, उसके बाद सूरज के मदार में सैटर्न का आना, ये आमदोरफ्त ऐसी है कि इस दौरान सब्र, इस्तकामत, मजबूत काम करने का दर्स देती है। ये वक्त औसाफ फर्ज के यानी कि अपनी फराइज को समझने का और संजीदा रवैया अख्तियार करके अपने अहदाफ को हासिल करने का बेहतरीन वक्त है। इस दौरान आपको जो है अपने कामों के ऊपर पूरी तवज्जो देनी चाहिए, किसी किस्म की कोई गलती नहीं करनी चाहिए। अगर आप कोई गलती करते हैं, मिस्टेक करते हैं, तो हो सकता है उसकी वजह से कुछ नुकसानात हो सकते हैं, कुछ साइड इफेक्ट्स आ सकते हैं। जल्दबाजी में थोड़ी सी अपने अंदर दूसरों के ऊपर एतमाद करना सीखें, एहतराम करें बड़ों का, ख़ास तौर पर वो लोग जो अपने वालिदैन के साथ हैं
یا پھر ٹیچنگ کے شعبے سے ہیں، ٹیچرز ہیں، یا پھر اس طرح سے کچھ اور شعبے ہیں جہاں پہ تعلیم و تدریس ہوتا ہے، تو وہاں پہ بھی وہ اپنی پہچان بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے، مگر اپنے سینئرز کو اگر وہ اگنور کریں گے تو اس کی وجہ سے مسائل ہو سکتے ہیں۔ یہ وقت ہے سخت محنت کر کے اپنے آپ کو منانے کا، اور ساتھ ساتھ اپنی آرام کا خیال رکھیں، اور یہ ساری چیزیں بہتری کی جانب ہوگی، مگر یہ تمام زوڈیکل سائن کے اوپر اسی طرح افیکٹ کریں گے۔ اور اس دوران کیونکہ پہلے سورج گرہن گزرا ہے ابھی، اور اس کے اثرات بھی حالیہ اپریل میں ختم ہوئے، اور اب یہ جو سیکسٹائل ہے اس کی آمد و رفت جو ہے وہ بہت ہی اہم ترین ہے آپ کے ساتھ تمام لوگوں کے برتھ چارٹ کے اوپر، ایریز سے لے کر برج حوت حمل تک، پائسس تک، ایریز سے لے کر پائسس تک یہ افیکٹ کرے گا۔ اس دوران کوئی بھی جلد بازی سے کام نہیں کرنا ہے، عقل اور دانائی سے کریں، کیونکہ عقل اور دانائی کا پلانٹ جو ہے ایک ایسا معلم ہے جو غلطی کرنے پہ سزا دیتا ہے اور غیر ضروری کاموں کی بھی سزا دیتا ہے۔ تو آپ کو اپنی زندگی سے غیر ضروری کاموں کو نکالنا ہوگا، نظم و ضبط سے اپنانا ہوگا۔ اگر آپ کو اس کے نحس اثرات مرتب ہو رہے ہوں تو زحل کی ریمیڈیز کریں، اور ساتھ میں سن کی ریمیڈیز کریں۔ کچھ لوگوں کا سن اور سیٹرن جو ویک ہوتا ہے تو پھر اس کے اوپر اس طرح کے اثرات بھی ہوتے ہیں کہ ہر طرح سے ناکامیاں ہوتی ہیں، رکاوٹیں ہوتی ہیں، کچھ بھی کرنا چاہ رہے ہوتے تو نہیں ہوتا، کوئی بھی کام ان کے حق میں نہیں ہوتا ہے۔ تو ان تمام مسائل کے حل کے لیے سن اور سیٹرن کی ریمیڈیز کرنا آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ سن کی ریمیڈیز کے لیے سنہری رنگ کا رومال اپنے پاس رکھ سکتے ہیں، سنہری رنگ کی چیزیں جو سورج کی رنگ سے مشابہت رکھتی چیزیں ہیں وہ آپ صدقہ کر سکتے ہیں، اپنے پاس رکھ سکتے ہیں، لوگوں کی ہیلپ آؤٹ کر سکتے ہیں۔ اور سیٹرن کی ریمیڈیز کے لیے سیاہ رنگ کی چیزیں ہیں، سیاہ رنگ کے صدقات کرنے چاہیے، آنکھوں کی ادویات صدقہ کرنی چاہیے، اور سورہ شمس کی تلاوت کریں، سورہ الباروج کی تلاوت کریں، اور دن میں کم از کم دن میں آدھا گھنٹہ محمد و آل محمد پر درود و سلام پڑھیں۔ جتنا محمد و آل محمد پر درود و سلام پڑھیں گے اتنی زیادہ اللہ تعالیٰ کی رحمتیں، اللہ کا کرم، اللہ کی عطا آپ کے دامن گیر ہوگی، اس کا کرم آپ کی قسمت بدل دے گا۔ جتنا ہو سکے ذکر مصطفیٰ کریں، جتنا ہو سکے آقا کریم سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی آل پاک پر صلاۃ السلام پڑھیں، محمد و آل محمد کا ذکر خیر کریں، ان کا ذکر کرتے رہیں۔ اللہ تعالیٰ ان تمام ہستیوں کے توفیل سے، محمد و آل محمد و اصحاب محمد کے توفیل سے آپ کی رکاوٹیں دور کر دے گا۔ اور جہاں پہ ذکر علی ہوتا ہے، ذکر اہل بیت ہوتا ہے، ذکر مصطفیٰ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمتیں وہاں پر خوب برستی ہیں، خوب ہوتی ہیں۔ تو کوشش کیا کریں اپنی زندگی میں اپنے روزانہ کی بنیاد کے اوپر 30 منٹ نکالا کریں۔ دیکھیں اگر ہم موبائل فون یوز کرنے بیٹھ جاتے ہیں، فیس بک بھی دیکھ رہے ہیں، مگر وہ کسی کام کی نہیں ہے۔ جتنا ہو سکے محمد و آل محمد پر درود و سلام پڑھیں، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں گڑ گڑائیں، عرض التجا کریں، اپنے رب کی رحمت طلب کریں۔ اللہ تعالیٰ رحم کرنے والا ہے، کرم کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ یقیناً آپ کے حالات بدلے گا، اللہ تعالیٰ یقیناً آپ کے اوپر کرم کرے گا۔ یہ کرم کی ساری بہاریں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل ہیں، محمد و آل محمد کے طفیل ہیں۔ کوشش کیا کریں جتنا ہو سکے اپنے مسائل کے حل کے لیے درود و سلام پڑھیں۔ انشاءاللہ تعالی اللہ کے کرم سے، فضل سے آپ کی زندگی میں انقلاب آئے گا، آپ کی رکاوٹیں دور ہو جائیں گی۔ اس یقین کے ساتھ اگلی ویڈیو تک آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ نگہبان۔